अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहजेब खानजादा। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट में हतमी समाअत हुई है और चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला महफूज कर लिया है। और इस वक्त इसी तनाजुर में वफाक की काबीना का अहम इजलास हुआ है और काबीना इजलास के एलामिया के मुताबिक इजलास में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को वापस बुलाने की मंजूरी दे दी गई है और उन्हें एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत की गई है। एलामिया के मुताबिक काबीना ने सदर मुमलिकत से मुतालबा किया है कि सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर बिल पर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर फौरी दस्तखत करें ताकि आईनी और सियासी बहरान से निजात मिल सके। इसके साथ ही एक और खबर सामने आ गई है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस तारिक मसूद ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अराकीन को खत लिख दिया है, जिसमें कहा गया है कि जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के खिलाफ पाकिस्तान बार काउंसिल ने शिकायत भिजवाई है। जुडिशल काउंसिल का इजलास बुलाकर जज पर लगने वाले इल्जामात अगर गलत हैं तो उनका जायजा लिया जाए। खत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सरबराह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अहमद अली शेख और लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अमीर मोहम्मद भट्टी को लिखा गया है। खत में चीफ जस्टिस उमरता बंदियाल को मुखातिब करके कहा गया है कि चीफ जस्टिस साहिब, हम इंतजार कर रहे हैं आप कब जुडिशल काउंसिल का इजलास बुलाते हैं। अगर इल्जामात गलत हैं तो जज की इज्जत बहाल की जाए, अगर इल्जामात दुरुस्त हैं तो आइन के तहत कार्रवाई अमल में लाई जाए। जज को इल्जामात के साए में रखने से जज और अदलिया की इज्जत पर हर्फ आ रहा है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट में आज की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल और इलेक्शन कमीशन के वकील ने तफसीली दलाइल दिए, जिसके बाद चीफ जस्टिस उमरता बंदियाल ने एक बार फिर गेंद मुज़ाकरात के लिए सियासी जमातों के कोर्ट में डाल दी है और अटॉर्नी जनरल को इस हवाले से हुकूमत से बात करने का कहा है, मगर साथ ही समाअत मुकम्मल करके फैसला भी महफूज कर लिया है। आज हुकूमत ने अदालत से दरख्वास्त की कि 3 रुकनी बेंच ये मामला ना सुने, मगर अदालत ने यह दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। हुकूमत ने अदालत से फुल कोर्ट बनाने की दरख्वास्त की, मगर अदालत ने मुस्तरद कर दी। अदालत से हुकूमती सियासी जमातों के वकला ने अपना मौक़िफ़ सुनने की दरख्वास्त की, मगर अदालत ने सियासी जमातों को नहीं सुना, मगर तहरीक इंसाफ से असद उमर को सुना, जिस पर बाद में हुकूमती जमातों ने एतराज़ भी किया कि हमें नहीं सुना, असद उमर को क्यों सुना। अटॉर्नी जनरल ने जस्टिस एजाजुल एहसन की बेंच में मौजूदगी पर एतराज़ उठाया, मगर अदालत ने मुस्तरद कर दिया। इलेक्शन कमीशन के वकील ने जस्टिस एजाजुल एहसन के मुकदमा ना सुनने की तजवीज़ दी, अदालत ने यह भी नहीं सुनी। अटॉर्नी जनरल ने इस्तदा की कि 4 जजेस के फैसले पर नजरसानी कर ली जाए, मगर अदालत ने यह इस्तदा भी मंजूर नहीं की। फिर अटॉर्नी जनरल ने यह भी कहा कि जो जजेस 9 रुकनी बेंच का हिस्सा नहीं थे उन पर मुश्तमिल बेंच बना दिया जाए, 3-2 और 4-3 का फैसला बाकी जजेस को करने दिया जाए, मगर यह दरख्वास्त भी नहीं मानी गई। हुकूमत ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के फैसले का हवाला दिया और इस हवाले से जारी होने वाले सर्कुलर की हैसियत पर सवालात उठाए, मगर अदालत ने वो भी नहीं सुने और फैसला महफूज कर लिया। मगर सियासी जमातों को मुशावरत और मुज़ाकरात से रास्ता निकालने का ऑप्शन खुला रखा है। लेकिन फिर आज की समाअत के बाद जस्टिस काजी फाइज ईसा का सर्कुलर के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार को लिखा गया एक खत सामने आ गया, जिसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अपने हालिया फैसले पर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के सर्कुलर पर सवालात उठा दिए हैं और वाज़ेह किया है कि रजिस्ट्रार के पास जुडिशल ऑर्डर को कलअदम करार देने का कोई इख्तियार नहीं है। गुज़िश्ता हफ्ते जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने एक केस का फैसला जारी किया था और उसमें यह भी लिख दिया था कि जब तक सू मोटो के तरीक़ाकार से मुतालिक रूल्स नहीं बन जाते उस वक्त तक आर्टिकल 184(3) के तहत होने वाले तमाम मुकदमात की समाअत मुलतवी की जाए और खुसूसी बेंचेस की तश्कील के लिए भी कवायद बनाए जाएँ। मगर फिर 31 मार्च को रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने एक सर्कुलर जारी कर दिया और जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन के फैसले को नाकाबिल अमल करार दे दिया, जिस पर आज जस्टिस काजी फाइज ईसा ने अपने खत में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को बराह रास्त मुखातिब करते हुए कहा है कि मैं आपका सर्कुलर देखकर हैरान रह गया। इस सर्कुलर का मकसद सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के 29 मार्च के ऑर्डर की नफी करना, इसको कलअदम करार देना, इसकी नाफरमानी करना और खिलाफ वर्जी करना था। रजिस्ट्रार के पास ये इख्तियार ही नहीं है कि वो किसी अदालती हुक्म को कलअदम करार दे, ना ही इस हवाले से चीफ जस्टिस उसको ऐसा करने का हुक्म दे सकते हैं। ये कहना ज़रूरी नहीं कि बतौर एक सीनियर अफसर आपसे तवक्को की जाती है कि आपको पाकिस्तान के आइन का इल्म होगा, जिसका आर्टिकल 189 सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की पैरवी और उसके मुताबिक अमल करने का तकाजा करता है। जैसे काजी फाइज ईसा ने अपने खत में लिखा कि ये आपके और सुप्रीम कोर्ट के बेहतर मफाद में होगा अगर आप इस सर्कुलर को वापस ले लें और जिन लोगों को आपने ये भेजा है उन्हें भी इस बारे में आगाह कर दें। आपका तर्ज अमल अक्कासी करता है कि आपके पास मतलूबा अहलियत, काबिलियत और समझ ही नहीं है कि आप रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का ओहदा संभाल सकें। एक सरकारी ओहदा रखने वाला रजिस्ट्रार आइन के आर्टिकल 175(3) की खिलाफ वर्जी करता है, जो ये लाजिम करार देता है कि अदलिया और इंतजामिया अलग अलग हो जाएं। इसके साथ ही खत के आखिर में इजाफी पैराग्राफ में जैसे काजी फाइज ईसा ने लिखा कि इस खत की कॉपी आप उन लोगों को भी भेजें जिनको आपने सर्कुलर भेजा था। ये कॉपीज आप सेक्रेटरी काबीना डिवीजन, सेक्रेटरी एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन और अटॉर्नी जनरल के जरिए हुकूमत पाकिस्तान को भेजें। इसके साथ ही उन्होंने इन्हीं अफसरान को मुखातिब करते हुए कहा कि जनाब,
आप फौरी तौर पर अपने अफसर इशरत अली को वापस बुलाएं ताकि उन्हें सुप्रीम कोर्ट की साख और सालमियत को मजीद नुकसान पहुंचाने से रोका जा सके। और अगर आप मुनासिब समझें तो उनके खिलाफ जरूरी तादीबी कार्रवाई का आगाज करें जो कानून से मुताबिकत रखती हो, क्योंकि उन्होंने बज़ाहिर आइन और सुप्रीम कोर्ट के 29 मार्च के ऑर्डर की खिलाफ वर्जी की है। इसके बाद काबीना का इजलास हुआ जिसमें रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को वापस बुलाने का फैसला कर लिया गया। सुप्रीम कोर्ट में आज जैसे ही समाअत खत्म हुई और फैसला महफूज हुआ तो इसी दौरान कौमी असम्बली का इजलास शुरू हो गया और 3 रुकनी बेंच और अदलिया पर सख्त सवालात उठाए गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली में अपने खिताब में कहा कि इस बेंच से फैसला करवाना इंसाफ के तकाज़ों के 100% मुनाफी है। काश अब भी चीफ जस्टिस ख्याल करें और फुल कोर्ट बिठा दें और जिन जजेस ने खुद को अलग किया है उन्हें शामिल ना करें। जो सुप्रीम कोर्ट के जज एजाजुल एहसन हैं वो खुद रिक्यूज कर चुके हैं। काश अब भी चीफ जस्टिस इस बात का ख्याल करें कि अगर वो फुल कोर्ट को बिठा दें माइनस जिन 2 जजेस ने पहले ही रिक्यूज किया है तो वो फैसला शायद पूरी कौम को मानने में जरा भी जनाब स्पीकर दिक्कत नहीं होगी। इस बेंच से फैसला करवाना मैं समझता हूँ कि इंसाफ के तकाजों के 100% मुनाफी है। वज़ीर आज़म ने हालिया समाअत का हवाला देकर कहा कि चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि मैं और कई अरकान जेलें काट कर असेंबली में तकरीरें कर रहे हैं। मैं चीफ जस्टिस से पूछना चाहता हूं कि आप एक ऐसे जज को साथ बिठाकर क्या पैगाम देना चाहते हैं जिस पर करप्शन के इल्जामात लगे हैं। अपने गिरेबान में झांकने का कानून सब पर लागू होता है। दिन पहले आपकी इजाजत से मैंने इस मुंतखब ऐवान को अपनी मारूजात पेश की थी। उसके अगले दिन ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने प्रोसीडिंग के दौरान एक उन्होंने रिमार्क्स दिए और कहा कि असेंबली में एक शख्स या कई लोग जेलें काट कर वहाँ पर तकरीरें कर रहे हैं। चीफ जस्टिस को पूछना चाहता हूँ कि क्या हमारे खिलाफ जो बेबुनियाद केसेस बनाए गए थे क्या हम जमानत की हद तक सुरखरू होके आए हैं कि या फिर हम खुदा न खास्ता हम बेइज्जत होके आए हैं। लेकिन मैं चीफ जस्टिस से जरूर पूछना चाहता हूँ कि एक ऐसा जज जिसके खिलाफ इल्जामात की हद तक बहुत सख्त इल्जामात लगे हैं, आप उनको साथ बिठाकर कौम को क्या पैगाम देना चाहते हैं? आपने ऐसे शख्स को साथ बिठाया जिसके खिलाफ शदीद तरीन इल्जामात लगे हैं करप्शन के। मुझे अगर बात करनी है तो पहले मैं अपने गिरेबान में झांकूंगा। इसी हवाले से यही कानून सब पर लागू होता है। जनाब स्पीकर, ये डबल स्टैंडर्ड नहीं चलेगा, ये दोहरा मेयार नहीं चलेगा। चीफ जस्टिस ने तमाम इल्जामात के बाद इस नकवी को बेंच का हिस्सा बनाने के बाद खुद कहा था कि खामोश पैगाम था। आज उसका जवाब दे रहे थे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, जबकि अब से थोड़ी देर पहले चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि लार्जर बेंच नहीं बनता तो खदशा है कि इमरजेंसी या मार्शल लॉ की सूरत हाल न बन जाए। इस वक्त ये तो इलेक्शन का सवाल नहीं है, ये कोई आम सा ट्रायल नहीं चल रहा है। हमारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ट्रायल चल रहा है। वो अपना किरदार से साबित करेंगे कि क्या वो अदालत है, अदालत पाकिस्तान है, या वो टाइगर फोर्स बनना चाहते हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट लार्जर बेंच नहीं बनाता तो ये जो 3 जजेस का फैसला होगा, इट वोंट बी वर्थ द पेपर इट इज रिटन ऑन। अगर लार्जर बेंच नहीं बनता तो एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस पैदा होगा जिससे मेरा जो खदशा है कि खुदा ना खास्ता पाकिस्तान में ऐसा कोई इमरजेंसी या मार्शल लॉ टाइप सिचुएशन फिर से ना लग जाए। मैं बड़ा बात कर रहा हूँ। मुझे जो खदशा है कि जिस तरीके से ये तख्ते लाहौर का लड़ाई अना पे उतर आया है, ईगो की बात, ईगो का सवाल बन चुका है। मेरा जो खदशा है अगर लार्जर बेंच नहीं बनता तो तारीख उमर अत्तयार बंदियार चीफ जस्टिस साहब को याद रखेगा। इससे पहले आज कौमी असम्बली के इजलास से वज़ीर कानून आज़म वज़ीर तारा ने भी खिताब किया और कहा कि चीफ जस्टिस ने आज भी कहा कि सियासी जमातें खुद मसला हल कर लें। मैं चीफ जस्टिस से कहूँगा कि पहले अपने घर को ठीक कर लें। आपके घर में तकसीम है। हमें ये भी देखना है कि इस मुक्कर तरीन अदारे ने कब कब आइन और कानून की पामाली के लिए अपना किरदार अदा किया। हमने तो ये भी देखा कि 63A की तशरीह करते करते 3 मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने आइन ही रीराइट कर दिया। उजलत में अगर इस केस का फैसला किया जाएगा तो तारीख एक बार फिर इस फैसले को काले सफ़ों पे लिखेगी, सुनहरे हरूफ में नहीं लिखेगी। आपने आज भी उठते हुए कहा कि अपोजिशन और हुकूमत बैठ के फामो तफहीम से कोई रास्ता निकाल लें। मैं आपसे दस्तबदस्ता अर्ज करता हूँ कि पहले अपना घर तो दुरुस्त फरमाइए। आपके घर में तकसीम है। आपसे फुल कोर्ट मीटिंग मांगी जा रही है, खुदारा फुल कोर्ट मीटिंग दें। मैं आज फ्लोर ऑफ द हाउस पे ऑन रिकॉर्ड रहना चाहता हूं कि अगर 3 जज साहबान का बेंच ये फैसला करेगा तो ये फैसला कौम को काबिल कबूल होगा। एक बात, ये फैसला अवामी पजीराई लेगा। दूसरी बात, और ये फैसला काबिल अमल होगा या नहीं होगा। तीसरी बात। बहुत शुक्रिया।
सुप्रीम कोर्ट के अंदरूनी इख्तिलाफात थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। पार्लियामेंट में अदालती माहौल पर सवालात उठाए जा रहे हैं। आज भी अदालती माहौल मजीद उलझ गया है। हालांकि चीफ जस्टिस ने अदालती समाअत के दौरान बताया कि उनकी परसों जस्टिस काजी फाइज से मुलाकात हुई है। इसके अलावा सहाफ़ी असद तूर और हसनात मलिक भी हफ्ते और इतवार को चीफ जस्टिस की दीगर जजेस से मुलाकातों का अहवाल सामने लाए थे, मगर नजर आ रहा है कि मामला हल नहीं हुए क्योंकि फुल कोर्ट बनाने पर चीफ जस्टिस आज भी तैयार नहीं हुए। सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये तनाज़ा चल रहा है, जबकि आज दौरान समाअत एक और तनाज़ा भी खड़ा हुआ कि हुकूमती जमातों ने अदालती कार्रवाई से बॉयकॉट किया है या नहीं। आज 3 रुकनी बेंच इस बात पर जोर देता रहा कि हुकूमती जमातों ने अदालती कार्रवाई से बॉयकॉट कर दिया है, लिहाजा उनकी बात क्यों सुनी जाए। मगर कौमी असम्बली के इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर कानून आदम रज़ीक़ तारड़ ने वाज़ेह किया कि हुकूमती जमातों ने बॉयकॉट का फैसला नहीं किया था, बल्कि बेंच पर तहफ़्फ़ुज़ात और अदम एतमाद के इजहार का फैसला किया था। सियासी जमातों के नुमाइंदा वकला साहिबान जब पेश हुए तो नाराजगी का इजहार हुआ कि आपने तो बाइकआउट कर दिया और एलामिये जारी किए और आप फिर क्यों हैं। उन्होंने कहा जी हमें बेंच पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, प्रोसीड करने से पहले आप हमारी बात सुने। फिर कहा गया कि आप पहले तहरीरी तौर पे लेके आए कि जी हमने बाइकआउट नहीं किया। उसकी वजाहत हमारे वकला ने वहाँ पे की और उन्होंने कहा कि तहरीरी तब दें जब ये बात लिखी गई हो। हमने ये तय कर रखा है कि हमें बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन पे तहफ़्फ़ुज़ात है, वो बात भी अनसुनी हो गई। सर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर एक वजाहत करना चाहता हूँ, ये बात जो लॉ मिनिस्टर फरमा रहे हैं ये बिल्कुल 100% दुरुस्त है कि उसमें ये फैसला हुआ था कि ये जो मौजूदा बेंच है इसके ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया जाएगा। बाइकआउट का कहीं लफ्ज इस्तेमाल नहीं हुआ। मगर आज अदालत ने बात नहीं सुनी। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और वज़ीर आज़म के मुशीर क़मरुज़्ज़मा कायरा ने शिकवा किया कि असद उमर को तो मौका फराहम किया गया, हमें भी उतना ही मौका फराहम करना चाहिए था, वरना पलड़ों का इशू इसी तरह के इशूज़ से हवा पकड़ता है। फाइनेंस के रिप्रेजेंटेटिव को या उनके एडिशनल सेक्रेटरी को आज कोर्ट ने बुलाया और उनसे कुछ सवालात पूछे। उन सवालात के जवाब में एक रिटन स्टेटमेंट फाइल हुई और दूसरी तरफ से असद उमर साहब को बुला लिया गया। ही वॉज अलाउड टू स्पीक। हमारे भी वकला ने दरख्वास्त की हुई है, हमें भी इस पर सुना जाना चाहिए और कोर्ट को उधर भी उतना ही मौका फराहम करना चाहिए, वरना ये जो पलड़ों का इशू है ये इसी तरह के इशू से हवा पकड़ता है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने भी मीडिया से बात की और नून लीग और पीपल्स पार्टी को तनकीद का निशाना बनाया। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का मुझे ज़्यादा अफसोस हो रहा है कि जिन्होंने आइन बनाने में बड़ा किरदार अदा किया, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के सो कॉल्ड जानशीन उसके आइन पर हमला कर रहे हैं। और ये फ़र्क है भुट्टो की पीपल्स पार्टी का और जरदारी की पीपल्स पार्टी का। सुप्रीम कोर्ट में जब ये समाअत जारी थी तो उसी वक्त इमरान खान की एक ट्वीट भी सामने आई जिसमें उन्होंने लिखा था कि आज हम अपनी आईनी तारीख के दोराहे पर खड़े हैं। जब हम तुर्की बन सकते हैं या एक और म्यांमार में तब्दील हो सकते हैं, हम में से हर किसी को इंतखाब करना होगा कि उसे तहरीक इंसाफ की तरह आइन और कानून की हुक्मरानी और जमहूरियत के साथ खड़ा होना है या करप्ट माफिया, जंगल के कानून और फस्तायत का साथ देना है। इमरान खान की ट्वीट पर मरियम नवाज ने रद्दमल दिया कि तुम भी करप्ट और तुम्हें तहफ़्फ़ुज़ देने वाले जजेस भी करप्ट। ये करप्शन और एहतसाब से बचने का नेटवर्क है जो अब होना नहीं है। तुम तो डूब रहे हो, नए सहूलतकारों को भी कहीं का नहीं छोड़ोगे। इस सब में हुकूमत क्या करने जा रही है, क्या हिकमत अमली होगी जब कल फैसला आ गया। हमारे साथ अता तारड़ साहब मौजूद है, मामले खुसूसी वज़ीर आज़म, सीनियर रहनुमा नून लीग। तारड़ साहब बहुत शुक्रिया मशवरा ज्वाइन करने के लिए। आप अदालत भी जाते रहे हैं, मीडिया से भी गुफ्तगू करते रहे हैं, अदालत पर तनकीद भी करते रहे हैं। आज बहुत तेज़ी से सब कुछ हुआ है, रजिस्ट्रार काबीना का इजलास होना, रजिस्ट्रार को वापस ले लेना। हुकूमत एग्जैक्टली क्या करने जा रही है? फैसला तो महफूज हो गया और फैसला आने जा रहा है। देखिए, सबसे पहली बात यह है शाहजेब साहब कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को 5 दिन बिठाने के बाद राइट ऑफ ऑडियंस नहीं दिया गया, ना उनको सुना गया, ना उनको मौका फराहम किया गया कि वो आर्ग्यूमेंट्स करें, अपने दलाइल दें और लॉ के ऊपर, कानून के ऊपर, इलेक्शन एक्ट के ऊपर, कॉन्स्टिट्यूशन पे बात करें। तो मुझे ये लगता है कि जब ये बेंच 9 रुकनी से 3 रुकनी पे आया तो ये 3 रुकनी बेंच की एक स्ट्रैटेजी थी कि पॉलिटिकल पार्टीज़ जो कि मेजर स्टेक होल्डर्स हैं, जिनका पार्लियामान में एक वजूद है, जिनका दोनों सूबों में, खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में बहुत बड़ा स्टेक है, उनको नहीं सुनना। आज भी देखिए, जो अदम एतमाद की बात हमने की थी तो हमें अदम एतमाद करने का मौका तो देते, मगर आज बिल्कुल नहीं सुना गया। गवर्नमेंट की कंटेंशन जो आज तहरीरी तौर पे अटॉर्नी जनरल ने बेंच के सामने रखा, उन्होंने इस बात पे इसरार किया कि 4-3 की मेजॉरिटी से वो पिछला फैसला डिसमिस हो चुका और इस बेंच का वजूद, इस केस का आगे चलना, ये सारा कुछ गैर कानूनी है। नंबर 1।
नंबर 2, उन्होंने काजी फैजीसा की जजमेंट जो 29 मार्च को आई उसका हवाला देकर कहा कि ये केस उसकी रोशनी में भी मजीद आगे नहीं चल सकता। नंबर 3 जो अहम बात की वो ये की कि आप 9 जजेस किसी न किसी हवाले से अपनी राय का इजहार कर चुके हैं, अपना माइंड डिस्क्लोज कर चुके हैं, इसलिए अब आपको अलहदा हो जाना चाहिए। और दीगर जो 6 जजेस बचे हैं, क्योंकि ओवरऑल कॉम्पोजिशन सुप्रीम कोर्ट की यह है कि 15 जज हैं जिसमें से 9 अपना माइंड डिस्क्लोज कर चुके, तो बाकी 6 जजेस पर मुश्तमिल एक लार्जर बेंच तश्कील दे दें जो इन कानूनी और आईनी मामलात का बगौर जायजा लेकर वो इस पे अपना एक ऑर्डर पास कर दे। मगर अफसोस की बात यह है कि सर्कुलर जारी किए जाते हैं, सब नहीं किया, आप लोगों की बात नहीं सुनी और फैसला महफूज हो गया। मगर एक ऑप्शन छोड़ा है खुला कि आप लोग मुज़ाकरात के जरिए सियासी जमातें मसला हल कर लें, तो मुज़ाकरात के जरिए फिर हल कर लें आप लोग, ताकि ये तो नजर आ रहा है कि खुद बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब कह रहे हैं अगर 3 रुकनी आ गया तो मामला इमरजेंसी मार्शल लॉ की तरफ जा सकता है। ये तो कन्फ्रंटेशन का माहौल है ना सीधा सीधा, तो मुज़ाकरात करके हल कर लें, फैसला महफूज करके भी ऑप्शन दे रहे कि कर लें। मगर हमें एक ऐसा इदारा मुज़ाकरात की दावत दे रहा है और आपस में बिल बैठने का कह रहा है कि जिसके अपने अंदरूनी मामलात इतने पेचीदा हैं, जिसके अंदर इतनी मुखालफत और तकसीम आपस में पाई जाती है कि आज की डेट तक फुल कोर्ट मीटिंग का इनकाद नहीं हो पाया। जब जुम्मे वाले दिन ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने ये ऐलान किया कि हम पीर वाले दिन एक नया सूरज तलू होगा और वो उम्मीद की किरण लेके आएगा, हमारा तो ख्याल ये था कि हफ्ते की सुबह या इतवार की दोपहर को या पीर की सुबह फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई जाएगी, कोर्ट की तरफ से एक मुश्तरका एलामिया जारी किया जाएगा कि तमाम 15 जज साहबान उसमें शरीक हुए, फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई गई, आपस के इख्तलाफात को भुलाकर आगे चलने का इरादा किया गया, अज़म किया गया कि कोर्ट की तकसीम को ख़त्म किया जाएगा। मगर बात यह है कि आपस के इख्तलाफात इतने शदीद हैं और चीफ जस्टिस साहब इस बात पर बज़िद हैं कि उन्होंने 2 जजेस के साथ बैठ के 3 रुकनी बेंच में बाकी किसी जज को इंक्लूड नहीं करना, जिन्होंने माजरत की उनकी किसी राय को खातिर में नहीं लाना और तमाम तर प्रेशर पॉलिटिकल पार्टीज पे रखना है जिनको ना राइट ऑफ ऑडियंस दिया गया है, ना उनकी बात पूरी तरह सुनी गई है, ना अटॉर्नी जनरल की कंटेंशंस पे कोई प्रॉपर तरीके से कोई उनको जवाब दिया गया है। तो मैं कि ये अमर बड़ा अफसोसनाक है। ये अमर बड़ा 2 खबरें हैं, अब 2 खबरें हैं। एक खबर तो ये है कि हुकूमत आउटराइटली कहेगी जब भी फैसला आएगा कि हम मानते नहीं है, क्योंकि 4-3 वाला फैसला मानते हैं और जजिस की इस हवाले से राय मौजूद है। दूसरा एक जो खबर आ रही है वो ये कि हुकूमत इसके रिव्यू में जाएगी, अपील में जाएगी, और क्योंकि 20 दिन में ये कानून आ जाएगा वजूद में, अगर सदर साहब ने 10 दिन के अंदर नहीं फैसला किया, ज्वाइंट सेशन उसके बाद 10 दिन के अंदर भी नहीं फैसला किया, तो ऑटोमेटिकली कानून बन जाएगा। उसके तहत हुकूमत अपील में जाएगी और क्योंकि फिर चीफ जस्टिस के पास इख्तियार नहीं होगा, उसमें 3 सीनियर जजेस की कमेटी फैसला करेगी जिसमें सरदार तारिक मसूद भी होंगे और फाइज़ा साहब भी होंगे, तो इसलिए उस वक्त आपको अपील में और रिव्यू में आसानी होगी, इसलिए आप लोग इस तरफ जा रहे हैं। तो क्या है, आउटराइटली आपने कहते हैं हम फैसला ही नहीं मानते तो रिव्यू और अपील का सवाल नहीं पैदा होता, या आप इस वाले रास्ते की तरफ जाने का सोच रहे हैं? 2 खबरें। देखिए अपील का जो हक है वो तो हम महफूज रखते हैं, हम हक बजानिब होंगे अपील करने में। और मैं उसकी टाइमलाइन आपको बता दूं कि जो सदर पाकिस्तान के पास जो बिल पड़ा है, आज काबीना ने जो 2 नकाती एजेंडे पे अपना इजलास हंगामी तौर पे बुलाया, उसमें एक तो रजिस्ट्रार के सर्कुलर पे गौर किया गया और रजिस्ट्रार को उनकी सर्विसेज विड्रॉ करके उनको इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने फिल फॉर वापस रिपोर्ट करने का हुक्म दे दिया है, ऑर्डर्स जारी कर दिए हैं, क्योंकि वो मिसकॉन्डक्ट के ज़मरे में आता है कि उन्होंने एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर्स के जरिए जुडिशल ऑर्डर्स को डिफाई करने की कोशिश की है। एक तो ये हो गया। इसके अलावा जो दूसरी बात आज काबीना ने कंसिडर की, सदर पाकिस्तान से ये मुतालबा किया कि सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर्स एक्ट जो है वो आपके पास पेंडिंग पड़ा है, उस पर फिल फॉर दस्तखत किए जाएं, उसको असेंट ग्रांट की जाए, उसको एक्ट का दर्जा दिया जाए ताकि वो नाफिज अमल हो जाए। साहब ने बताया आवाम को, मगर आपको पता है कि सदर पाकिस्तान नहीं करेंगे तो वो 20 दिन के बाद ही होगा, तो आपकी दूसरी हिकमत अमली नहीं करेंगे है वो, या पहली हिकमत अमली ही वो है कि इस तरीके से हमने जाना है आगे और इलेक्शन नहीं होने देने? देखिए हमारे पास एक राइट मौजूद है कि 10 अप्रैल को ये बिल वापस सदर पाकिस्तान की तरफ से आएगा और इसको जॉइंट पार्लियामेंट्री सिटिंग में रखेंगे, वहां से मंजूर करवाने के बाद ये दोबारा सदर के पास जाएगा, वो दोबारा वापस भेजेंगे, तो 20 अप्रैल 2023 को
یہ ایکٹ منظور ہو جائے گا، وہ نافذ العمل ہوگا، اینڈ اٹ ول بی دی لا آف دی لینڈ، اور اس پہ عمل درآمد آسان ہو جائے گا. تو اپیل کا رائٹ تو موجود ہے. مگر وزیر قانون نے جب پہلا فیصلہ آیا تو انہوں نے کہا تھا ہم ریویو میں جانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ 4-3 کا فیصلہ ہے، اور بعد میں ظاہر پھر ججز کے اوپینین سامنے آ گئے کہ یہ 4-3 کا فیصلہ ہے. تو اب بھی آپ یہ روٹ لیں گے کیونکہ اس میں پھر کنٹیمپٹ اور ساری پروسیڈنگز ہو سکتی ہیں، یہ روٹ لیں گے کہ جس میں ریویو کا آپشن کھلا ہے؟ نہیں، اس میں ابھی دیکھیے یہ بہت قبل از وقت ہے. کل جو فیصلہ آتا ہے اس کے بعد کوئی حتمی رائے قائم کی جائے گی. میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں آپ کو کہ ہمارے پاس اپیل کا ایک رائٹ موجود ہے، اس کو ایکسرسائز کیا جانا خارج از امکان نہیں ہے. ہماری کنٹینشن آج بھی یہ ہے کہ 4-3 سے پچھلی جو پٹیشن تھی وہ ڈسپوز آف ہو چکی، مسترد ہو چکی. اس بینچ کی کانسٹیٹیوشن، اس میں ان ججز کا بیٹھنا، پروسیڈنگز کو آگے چلانا ہماری ناقص رائے میں اور قانون کے مطابق وہ انلیگل ہے، وہ نہیں. مگر اگر آپ کی رائے میں رہا، سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا اور عمل درآمد نہ ہوا، الیکشن کمیشن سے تعاون نہ کیا، تو وزیر اعظم بھی گھر جا سکتے ہیں. اس ملک میں 2 وزیر اعظم پہلے گھر جا چکے ہیں. نہیں، بٹ دیکھیں نا، ایک اور ہسٹری بھی ہے کہ اس ملک میں 2 کنفلکٹنگ جوڈیشل آرڈرز کے درمیان بھی مقابلہ رہا ہے. جو 1997 میں سجاد علی شاہ صاحب والی ساری ایپیسوڈ ہوئی تھی، اس میں بھی 10 جج ایک طرف تھے، 3 جج ایک طرف تھے. تو دیکھیے اس میں بھی تو ایک کنفلکٹنگ آرڈرز آئے تھے. آج بھی صورتحال یہ ہے کہ 4 ججز نے ایک میجورٹی آرڈر پاس کیا ہے، وہ اپنے ڈیٹیل آرڈرز دے چکے ہیں. 4 کے مقابلے میں 3 والا جو آرڈر ہے وہ مجھے بتائیں وہ کیسے آگے چلے گا، وہ کیسے اس پہ عمل درآمد کیا جائے گا. اور یہ جو تقسیم والی بات ہے کہ تنازعات اتنی شدت اختیار کر گئے ہیں کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور سردار طارق نے ایک لیٹر لکھا ہے کہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے خلاف سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی پروسیڈنگز وہ سٹارٹ ہی نہیں ہو رہی، اس معاملے کو ٹیک اپ کیا جائے. وہ سینئر ترین 2 جج ہیں. کیا حکومت بھی کوئی ریفرنس کنسیڈر کر رہی ہے؟ کیا حکومت بھی کوئی ریفرنس کنسیڈر کر رہی ہے؟ نہیں، دیکھیے ابھی تک اس پہ کوئی بغور جائزہ نہیں لیا گیا. انٹیریئر منسٹر کی ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی اور اس پہ بات چیت ضرور ہوئی، مگر حکومت فی الحال ریفرنس دائر کرنے کے حوالے سے کوئی حتمی رائے قائم نہیں کی. مگر یہ بات ضرور ہے کہ 4-3 کے فیصلے سے جو تنازع پیدا ہوا اور جو آرڈرز موجود ہیں وہ فیلڈ میں ہیں، وہ فیلڈ ہولڈ کرتے ہیں، وہ اوور رول نہیں ہوئے. تو پھر کل کے فیصلے کی حیثیت قانونی طور پہ کیا ہوگی، اس پہ obviously ایک ڈیبیٹ ہوگی. نمبر 1. نمبر 2، جو 29 مارچ کا قاضی فائز عیسیٰ کا آرڈر ہے اس کو بھی قانونی طور پہ ایز اے وکیل میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ وہ بھی ابھی اوور رول نہیں ہوا، وہ بھی فیلڈ میں موجود ہے، وہ بھی نافذ العمل ہے. تو قاضی فائز عیسیٰ کے آرڈر کی موجودگی میں، 4 ججز کے آرڈرز کی موجودگی میں کل جو فیصلہ آئے گا اس کی حیثیت کیا ہوگی اور قانونی طور پہ کیا اس پہ عمل درآمد کیا جا سکے گا، یہ ایک سوال ہے. یہ حکومت واضح کر رہی ہے. بہت شکریہ کہ فیصلہ قبول نہیں کرے گی. بلاول بھٹو زرداری بھی کہہ رہے ہیں کہ لارجر بینچ کے بغیر اگر فیصلہ آیا تو وہ پھر ایک کاغذ کا ٹکڑا ہوگا جس پر وہ فیصلہ لکھا ہوگا. اس کے علاوہ وہ مارشل ایمرجنسی کے بھی خطرے کا اظہار کر رہے ہیں. بات کریں گے بریک کے بعد. خوش آمدید ناظرین. بلاول بھٹو زرداری کا سخت اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے. مزمہ قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج انہوں نے بھی ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا. قاہرہ صاحب بہت شکریہ شو میں جوائن کرنے کے لیے. قاہرہ صاحب سخت بیان ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کہ عدالت کو اپنے کردار سے ثابت کرنا ہے کہ عدالت پاکستان ہے یا ٹائیگر فورس بننا چاہتے ہیں. اگر لارجر بینچ نہیں بنتا تو 3 ججز کا فیصلہ ہوگا، اس کی اہمیت ردی کے ٹکڑے کے برابر نہیں ہوگی اور ایمرجنسی یا مارشل لاء لگ سکتا ہے خدا نخواستہ. تو یعنی کہ حکومت کے جو فیصلہ ہے اس کے آپ ساتھ ہی کھڑے ہیں کہ جی عمل نہیں کرنا ہے جو بھی 3 رکنی بینچ اب فیصلہ دے گا. نہیں شاہزیب، اس معاملے کو ذرا تھوڑا سا کھول کے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ عدالت کے اندر ماحول کیا ہے، عدالت نے کس ماحول میں گفتگو سنی ہے. عدالت کے اندر سیاسی جماعت گئی اور وہاں پہ انہوں نے اپنا مقدمہ پیش کیا. اس کے اوپر 9 ججز کا فیصلہ بینچ آیا، بینچ چلتے 3 پہ آ گیا اور 3 ججز وہ ہیں جن پہ بڑا واضح اعتراض ہے پنجاب حکومت کے خلاف دیا جانے والے فیصلے کو، جس پہ اکثریت کی رائے ہے کہ وہ کانسٹیٹیوشن کی ری رائٹنگ ٹائپ پہ کام ہوا، جس سے یہ قضیہ سارا کھل کے آ گیا سامنے اور کرائسس بڑھ گیا. اب عرض یہ ہے کہ اس کے اوپر سب جماعتوں کا کیا ویو تھا، اس کے اوپر وکلاء کی باڈیز کا کیا ویو تھا، اس کے اوپر خود سپریم کورٹ کے اپنے ججز کا کیا ویو تھا کہ اس کو ایک فل کورٹ کی صورت میں سنا جائے. اور پھر الٹیمیٹلی یہ بھی آیا کہ تقاضا کہ جی اچھا لارجر بینچ ہی بن جائے تاکہ اس کو جو ایک تاثر ہے
کہ ون وے ایک ٹریفک کا ماحول بنا ہوا ہے یہ ختم ہو اور عدالت کے اوپر ٹرسٹ جو ہے وہ بحال ہو. انفارچونیٹلی کل آج جو عدالت کے اندر ماحول رہا، میں نے آج دن کو بھی اس پہ بات کی، تو یہ کہتے ہوئے کوئی خوشی تو نہیں ہو رہی، لیکن یہ بات اپنی جگہ درست کہ آج عدالت کے اندر اٹارنی جنرل جو کہ ایک اپنا موقف پیش کرنا چاہتے تھے، اپنا مقدمہ پیش کرنا چاہتے تھے، ہوتا یہ ہے کہ وکیل اپنا مقدمہ پیش کرتا ہے اور وہ ریفرنسز فائل کرتا ہے، اپنا مقدمہ بلڈ کرتا ہے، اور اگر سامنے بیٹھے جج صاحبان وہ وکیل کو یا اٹارنی جنرل کو کہہ رہے ہوں کہ آپ فلاں چیز پڑھیں، آپ فلاں مقدمہ دیکھیں، فلاں پیج پڑھیں، فلاں پیراگراف، تو میرے جیسے کم فہم کو یہ سمجھ آتی ہے کہ عدالت شاید کوئی پری ڈیٹرمنٹ مائنڈ میں اپنا کوئی چیز بلڈ کرنا چاہ رہی ہے، وہ وکیل کو کنونس کر رہی ہے. تو عدالت کو تو کسی کو کنونس نہیں کرنا ہوتا، عدالت نے تو دونوں فریقین کو سن کے بات کرنی ہوتی ہے. اور پھر جب یہ صورت بن جائے کہ عدالت ایک طرف کی بات تو سن رہی ہو، دوسری طرف 3 جماعتیں ہاتھ باندھے کھڑی ہوں پچھلے 4-5 دن سے کہ جناب ہماری گزارش بھی سن لیں، ہم اس میں فریق ہیں، اس میں صرف ایک جماعت اور الیکشن کمیشن فریق نہیں ہے. ویسے مگر جج صاحب نے کہا نا، ججز کہہ رہے تھے آپ لوگوں نے بائیک آؤٹ کیا ہوا ہے، آپ کو جواب ملا کہ بینچ پر تحفظات ہیں، انہوں نے کہا بائیک آؤٹ کیا ہوا ہے، پہلے تحریری طور پر دیں، لکھ کر دیں. نہیں کیا ہم نے، نہیں دیکھیں کوئی بائیکاٹ نہیں تھا، بائیکاٹ کا اعلان بالکل نہیں ہوا. بائیکاٹ کا کنڈیشنل بات ہوئی تھی کہ اگر فل کورٹ یا لارجر بینچ نہیں بنتا تو ہم بائیکاٹ کریں گے. کیا کرنے گئے تھے عدالت میں ہمارے وکلاء؟ وہ کیا درخواست کر رہے تھے؟ وہ کہہ رہے تھے ہماری بات سنیں. آپ ان کی بات سن نہیں رہے. اگر وہ بائیکاٹ کرنے کا اعلان کر بیٹھے تھے تو وہ کورٹ میں آتے ہی نہ. تو وہ تو ایک اور صورت تھی کہ اگر ایسا ہوا تو بائیکاٹ کا سوچا جائے گا. لہٰذا ہمارے وکلاء کو نہیں سنا گیا. اور آپ اگر جو فائنانس ڈپارٹمنٹ ہے اس کی وضاحت لینی تھی، تھوڑا ٹائم دیا جاتا. آپ ان کی وضاحت، یعنی سوال ہو رہے ہیں جو ایڈیشنل سیکریٹری فائنانس ہے ان سے، اور ان سے بجٹ کا ایک سوال کیا جا رہا ہے، اور پھر اچانک اسد عمر صاحب کو بلا لیا جاتا ہے. اور اسد عمر صاحب کو بلا کے، پی ٹی آئی کو بلا کے آپ ان کے بندے کو کہتے ہیں آپ بتائیں جی، اور وہ اپنا مقدمہ، اپنا موقف دے رہا ہے، آپ اس سے ایگری کر رہے ہیں اوپن کورٹ میں. کیا کر رہے ہیں؟ پہلے ہی ایک اعتراض ہے کہ جی پلڑے جو ہیں وہ برابر نہیں ہیں، تو یہ تاثر پلڑوں کے برابر نہ ہونے کا گہرا ہوگا یا اس سے بہتری آئے گی؟ ویسے مگر اب ظاہر فیصلہ تو محفوظ کر لیا عدالت نے. یہ بڑا افسوسناک ہے. جتنی بھی استدعا ہوئی، ظاہر آپ نے خود نے عدالت میں بھی دیکھا، ہم نے بھی عوام کے سامنے رکھا کہ عدالت نے وہ چیزیں مسترد کی اور فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. مگر ایک آپشن کھلا چھوڑا ہے کہ جی مذاکرات کر کے سیاسی جماعتیں مسئلہ حل کر لیں. اب نون لیگ اور تحریک انصاف میں تو ظاہر فاصلے بہت زیادہ ہیں، پیپلز پارٹی کے بھی بہت زیادہ ہیں، مگر کیا پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ جب بلاول بھٹو زرداری کو بھی لگ رہا ہے کہ جو بھی فیصلہ آئے گا وہ کاغذ کا ٹکڑا ہوگا، اور اگر 3 رکنی بینچ نے فیصلہ سنایا تو پھر ایمرجنسی یا مارشل لاء کا خطرہ پیدا ہو جائے گا کہ پھر جو ایک راستہ چھوڑا ہے عدالت نے اس کے اوپر جایا جائے، کوئی مذاکرات کر کے مسئلہ حل کیا جائے اور کوئی راستہ نکالا جائے؟ دیکھیں نا، 2 باتیں ہیں. ایک یہ ہے کہ مذاکرات کے ذریعے راستہ نکالا جائے، اور دوسرا یہ ہے کہ لارجر بینچ بنا دیا جائے، بینچ فیصلہ کر لے. کوئی ایک ڈیڈ اینڈ تو نہیں بنا دینا نا آپ نے. اب مسئلہ کیا ہے؟ 2 صوبوں کے الیکشن کا مسئلہ نہیں ہے، اب تو ایک صوبے پہ بات آ گئی، اب تو پنجاب کا ایشو آ گیا ہے. اب اگر صرف پنجاب کے ایشو کو آپ لے کے چلیں گے اور اس کے اوپر آپ آج، یعنی ابھی تک جب فیصلہ محفوظ ہوا ہے تو جو ڈیفنس سیکریٹری ہیں انہوں نے اپنی رپورٹ ابھی نہیں دی، اور آپ نے ڈیبیٹ کلوز کر دی ہے. جج صاحبان نے اپنی وزڈم میں ٹھیک کیا ہوگا شاید، لیکن اس کا تاثر کیا جائے گا کہ آپ نے آرگومنٹ ابھی مکمل ہوا نہیں، آپ نے رپورٹ ابھی لی نہیں، اس پہ سوال ہوئے نہیں. حکومت کی طرف سے سیکرٹری ڈیفنس نے خالی جواب نہیں دینے، اٹارنی جنرل نے بھی جواب دینے ہیں، باقی جماعتیں بھی بیٹھی ہیں. اگر آپ وہ سارا کچھ کلوز کر کے کل ایک فیصلہ سنا دیتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، فیصلہ تو وہ آ جائے گا، لیکن اس کا تاثر کیا ہوگا؟ اور یہ بھی شاذیب یہ بتائیے کہ اگر ہم اس فیصلے سے جلد الیکشن کرا کے صرف پنجاب کے اندر، اور تاثر یہ چاہتے ہیں، اس کا رزلٹ یہ چاہتے ہیں، آئین کا تقاضا پاکستان کے حالات میں بہتری کا ہے نا، الیکشن سے سیاسی استحکام آئے تاکہ ملک میں معاشی بہتری کی طرف سفر شروع ہو. یہ ہے نا لارجر آرگومنٹ. آپ مجھے بتا دیجئے کہ اگر اپریل میں یا مئی میں پنجاب میں الیکشن ہوتا ہے، 2 صورتیں نکلیں گی. ایک کہ عمران خان جیت جائیں، 2 ہم جیت جائیں. عمران خان جیت جائیں تو کیا ٹھہراؤ آ جائے گا؟ کیا فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کی لڑائی ختم ہو جائے گی؟ اور
بہتر ورکنگ ریلیشن شپ سے ہم اکتوبر تک چلیں گے الیکشن کے لیے، یا وہ اس کو ایک اور ایونٹ کے طور پہ استعمال کرتے ہوئے جس طرح ماضی میں انہوں نے یہ اسمبلیاں توڑتے ہوئے کیا. اور وہ جو چیف منسٹر ہیں پنجاب کے، وہ اسمبلی توڑنے سے پہلے بھی کہہ رہے تھے کہ یہ غلط کام ہے، وہ بعد میں بھی کہہ رہے ہیں مجھ سے غلط کام کرایا گیا. تو یہ فیصلہ بھی غلط کرایا گیا اور اس سے سیاسی استحکام بھی نہیں بلکہ انارکی بڑھنے کا امکان ہے. تو ہم جو کہہ رہے ہیں کہ ایک وقت میں الیکشن کی طرف جائیں، اور اگر عدالت نے یہ کہنا تھا شاہ زیب صاحب، آخری گزارش، کہ اگر عدالت نے یہی رائے دینی تھی تو پہلے تو یہ ہے کہ جی جو دوسروں کو رائے دے رہے ہیں اپنے گھر کو بھی ٹھیک کر لیں، یہی کام آپ بھی کیجیے عدالت کے اندر. لیکن جو مسئلہ ہے جماعتوں کے بیٹھنے کا، اگر کل آپ فیصلہ سنا دیتے ہیں اور اتنی ہیسٹ میں سناتے ہیں، دوسری جماعتوں کو بھی نہیں سنتے، اس کے بعد فیصلہ آنے کے بعد کس بات پہ بیٹھیں گے؟ بہت شکریہ. مظفر خیر ہمارے ساتھ موجود ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت نے صرف جماعتوں کو مذاکرات کا یا پھر 3 رکنی بینچ کا فیصلہ ماننے کا آپشن دیا ہے. بہتر ہوتا ایک اور آپشن دیتے، اور وہ تھا فل کورٹ کا. ایک اور شخصیت ہیں جنہیں جمعے کو ملنا تھا چیف جسٹس سے، ان کی ملاقات ہوئی نہیں ہوئی، کیا معاملات ہوئے، بات کریں گے ان سے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی پاکستان بار کاؤنسل حسن رضا پاشا صاحب موجود ہیں. پاشا صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. پاشا صاحب جب جمعے کو سماعت ہوئی تو اس وقت چیف جسٹس کا آپ سے مکالمہ ہوا، آپ نے ان سے کہا فل کورٹ نہیں بنا رہے تو کم از کم آپ فل کورٹ اجلاس بلا لیں، مگر اس کے بعد چیف جسٹس نے کہا کہ آپ سے وہ ملاقات کریں گے سماعت کے بعد. پھر آپ کی ملاقات ہوئی نہیں ہوئی، کیونکہ اب تو سچویشن نظر آ رہا ہے کہ کہاں چلی گئی ہے، فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. جی شاہ زیب صاحب، ہم نے یہ عرض کیا تھا کہ اگر کسی وجہ سے فل کورٹ بینچ نہیں بن سکتا یا آپ نہیں بنا سکتے تو کم از کم فل کورٹ میٹنگ بلا لیں. جو باتیں باہر آ رہی ہیں پبلکلی، اس سے ادارے کا امیج تباہ ہو رہا ہے، اور اس وجہ سے بار کا بھی امیج تباہ ہو رہا ہے، چونکہ دونوں لازم و ملزوم ہیں اور ہم بڑے گرفتہ دل کے ساتھ یہاں حاضر ہوئے ہیں، تو آپ مہربانی کریں. لیکن انہوں نے یہ فرمایا کہ آپ مجھے چیمبر میں ملیں، آپ نے دیر کر دی آنے میں. میں نے کہا جی جب آپ نے ہمیں بلایا ہی نہیں تو ہم کیسے آتے. آج مجبور ہو کے ہم آئے ہیں کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہماری انٹرونشن ضروری ہے، اور ہم آپ سے ریکویسٹ کریں اور تاکہ یہ جو پارا ہائی ہوا ہے یہ تھوڑا سا نیچے آئے، کم از کم معاملات ٹھیک چلیں، ادارے کی سالمیت کے لیے ضروری ہے. تو ملنے کی جہاں تک بات ہے، میں نے یہ عرض کیا تھا کہ سر ہم آپ کی ڈسپوزل پہ ہیں، جب آپ حکم کریں گے ہم حاضر ہیں. تو پھر چونکہ انہوں نے پھر نہیں بلایا، اور اس لیے کہ چونکہ اگر آپ فوری طور پہ چلے جاتے تو پہلے ہی ان کی اسکیجول ہوتا ہے میٹنگز کا، اس لیے مگر آپ سے نہیں ملاقات ہوئی، مگر یہ خبریں آئی کہ وہ ججز سے ملے. پھر آپ خود چیف جسٹس نے بھی بتایا کہ ان کی قاضی فائز سے ملاقات ہوئی تھی، مگر اس کے باوجود نہ لارجر بینچ کا مسئلہ حل ہوا، نہ فل کورٹ کا مسئلہ حل ہوا. فیصلہ آج محفوظ ہو گیا، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ قاضی فائزہ کی طرف سے پہلے خط سامنے آیا جو سرکولر کے ذریعے ان کا آرڈر سیٹ اسائڈ کیا گیا تھا. پھر آج ایک اور خط سامنے آیا 2 سینئر ججز کی جانب سے، جیسے قاضی فائزہ طارق مسعود، جو کہ بات کر رہے ہیں کہ جی سپریم جوڈیشل کاؤنسل معاملے کو ٹیک اپ کرے. تو پھر معاملہ نہیں حل ہو سکا آپ کے خیال میں بھی جو صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہے ججز کے درمیان؟ میرا خیال ہے کہ معاملہ حل نہیں ہوا، چونکہ اس سرکولر کی وجہ سے کافی بے یقینی کی کیفیت تھی، اور قاضی فائز صاحب نے اپنے خط میں بھی یہی کہا کہ سرکولر اوور رائڈ نہیں کر سکتا ایک جوڈیشل آرڈر کو. پھر انہوں نے حوالہ دیا آرٹیکل 175 سب کلاس 3 کا کہ اس کے تحت آئین میں یہ تفریق کر دی گئی، ختم کر دیا گیا کہ جوڈیشری اور ایگزیکٹو الگ الگ ہیں، اور جو رجسٹرار صاحب ہیں وہ ایگزیکٹو سے تعلق رکھتے ہیں، تو آپ نہیں یہاں رہ سکتے، فوری طور پہ آپ فارغ ہو جائیں، ادروائز آرٹیکل 5 سب کلاس 2 کی آپ کے خلاف پروسیڈنگز انووک ہو سکتی ہیں. صاحب، اور تو اس سارے معاملے میں جب آج فیصلہ محفوظ کیا، اور آپ جو دوسرے خط کی بھی میں بات کر رہا ہوں، اگر اس پہ بات کریں تو آپ لوگوں کا کیونکہ ریفرنس ہے عدالت میں، چیف جسٹس نے کہا کہ میں نے تو خاموش پیغام بھیجا تھا ان کو بینچ میں بٹھا کے نقوی صاحب کو، جس کا آج وزیر اعظم نے جواب دیا. اب 2 سینئر ججز خط لکھ رہے ہیں سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو کہ ٹیک اپ کریں. آپ لوگوں نے جب ریفرنس فائل کیا تو چیف جسٹس کا واضح طور پر تھا کہ جی وہ کیوں اس معاملے کو ٹیک اپ کریں، اور انہوں نے تو خاموش پیغام دیا تھا. اب کہاں صورتحال جاتی نظر آتی؟ میں انتہائی ادب کے ساتھ بات کرنا چاہوں گا کہ محترم چیف جسٹس صاحب جو کہ چیئرمین سپریم جوڈیشل کونسل ہیں، ان کی طرف سے یہ بات نہیں آنی چاہیے تھی اوپنلی بینچ میں، کیونکہ انہوں نے ہی سماعت کرنی ہے اس ریفرنس کی یا باقی جو ان کے خلاف ریفرنسز آئے ہیں. اور یہ جو لیٹر ہے اس کی بھی میں نے پڑھے ہیں کنٹینٹس جو
سپریم جوڈیشل کونسل کے اراکین کو لکھا گیا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ایک معزز جج کے خلاف ایک ریفرنس آیا ہے اور ان پہ کچھ الزامات عائد کیے گئے ہیں اور وہ فری اور فری مائنڈ سے بینچ میں نہیں بیٹھ پا رہے اور ان کے اوپر بادل منڈلا رہے ہیں، تو اس لیے ضروری ہے کہ فیصلہ ہو جائے تاکہ انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے وہ اس عذاب میں نہ رہیں۔ یہ بات چونکہ قاضی فائز صاحب پہ بھی ایک ریفرنس تھا اور ان کو اندازہ ہے اس کی ہائرارکی کا، اس کی جو تکلیف ہے اس کا بھی، تو شاید انہوں نے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بات کی ہوگی۔ اور یہ بتائے گا کہ ظاہر آپ لوگوں نے کہا فل کورٹ کا، سیاسی جماعتیں کہتی رہی فل کورٹ کا نہیں بنا فل کورٹ، اور 3 رکنی بینچ نے فیصلہ کر لیا ہے محفوظ، مگر چیف جسٹس نے ایک آپشن چھوڑا ہے کہ جی مذاکرات کے ذریعے ابھی بھی معاملہ حل کر لیں، فیصلہ ہے محفوظ مگر مذاکرات کا آپشن کھلا ہے۔ آپ کے خیال میں لینا چاہیے سیاسی جماعتوں کو، بڑھنا چاہیے آگے؟ دیکھیں آج بھی ہماری ایک نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں کچھ 6 پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ میٹنگ ہوئی اور اس میں PFUJ اور پاکستان بار کونسل مشترکہ ہوسٹ تھے، چونکہ ہم نے تقریباً جنوری 27 سے یہ سٹانس لیا ہوا تھا کہ ہمارے پلیٹ فارم پہ APC ہو جائے، تو چونکہ یہ غیر سیاسی فورم ہے تو یہاں آ کے کریں، تو اسی تناظر میں جب یہ پچھلی کیس کی پروسیڈنگز ہوئی تو پھر ہم نے اعادہ کیا تھا کہ ہمارے پلیٹ فارم پہ آ کے کریں۔ اس میں 6 نیشنلسٹ پارٹیز وہ آئیں، بلکہ پیپلز پارٹی کے بھی نمائندہ تھے، جناب قمر زمان قاہرہ صاحب، انہوں نے بھی شرکت کی، فرد اللہ بابر صاحب نے بھی شرکت کی۔ ہم نے ان سے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ آپ اپنی پارٹی کو کہیں کہ حکومت مذاکرات کی ٹیبل پہ آئے، اور لائک وائز ہم نے تحریک انصاف کے بھی ٹائم ختم ہو رہا ہے، دیکھتے ہیں اب کیا اس کا معاملہ ہوتا ہے، کل سلسلہ سامنے آ جائیں گے۔ اللہ حافظ۔